बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। 22 से 28 जून 2026 का हफ्ता इस्लामी और नजूमी लिहाज से बहुत ही ख़ास है। इस हफ्ते के दौरान सूरज बुर्ज जोज़ा में, मरीख बुर्ज सोर में, अतारत मुश्तरी और ज़ोहरा बुर्ज सरतान में और ज़ोहल बुर्ज हमल में गर्दिश करेंगे, जबकि चाँद इस हफ्ते मुख्तलिफ बुरूज में अपना सफ़र जारी रखेगा। इस हफ्ते 26 जून को साद अकबर सयारा मुश्तरी अपने शर्फ की आला तरीन डिग्री पर पहुंचेगा। इस्लामी लिहाज से इस हफ्ते वो अयाम चल रहे हैं जिनमें मुसलमानों पर अपने कलमे के कर्ज की अदायगी वाजिब है। यही वो दिन हैं जिनमें इस्लाम दीन मुहम्मदी से दीन हुसैनी में तब्दील हुआ। 61 हिजरी में सहराए करबला में तारीख़ इंसानी का वो अजीम तरीन सानहा पेश आया, जिसके बाद क़यामत तक इंसानियत सिर्फ दो तबकों में तकसीम हो गई, एक हुसैनी और दूसरा यजीदी। अब जिस जिसका ज़मीर ज़िंदा है वो अपने अपने अंदाज में हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम का गम मनाता है, नज़र न्याज करता है, सबील का एहतमाम करता है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का फरमान है, मुझ जैसा यजीद जैसे की बैयत नहीं कर सकता। यह सिर्फ एक फरमान, एक जुमला नहीं, बल्कि क़यामत तक के लिए इंसानियत का एक अजीम दस्तूर है कि जो भी मौला हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत का दावेदार हो वो कभी यजीद जैसे की बैयत नहीं कर सकता। इसलिए कोशिश करें जितना भी हो सके जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाएं, चाहे कलम के ज़रिए हो, चाहे ज़ुबान के ज़रिए, या कम अज़ कम भी अपने दिल में जुल्म और नाइंसाफ़ी को बुरा और काबिल मज़म्मत ज़रूर समझें। बहरहाल आइए देखते हैं किस्मत की कहानी, सितारों की ज़बानी, आपका यह हफ्ता कैसा रहेगा। बुर्ज हमल एरीज़, आपके लिए यह हफ्ता माली मामलात और ज़ाती सलाहियतों को बेहतर अंदाज में इस्तेमाल करने का वक्त है। खुद एतमादी में इजाफा होगा, आमदनी के नए ज़राए सामने आ सकते हैं, पुरानी मेहनत का सिला मिलने का इम्कान है, कारोबार में बड़ा फ़ायदा हो सकता है, माली हालात बेहतर होने के इम्कानात हैं, रिश्ते और ताल्लुकात मजबूत होंगे, मगर गुफ्तगू में नरमी इख्तियार करें क्योंकि तल्ख लहजा करीबी तल्कात में दूरी पैदा कर सकता है। घर का माहौल मुतवाज़न रहेगा, सेहत के हवाले से खुराक पर तवज्जो देना मुफीद रहेगा। बुर्ज सौर टॉरस, आपके लिए इस हफ्ते तवानाई, हिम्मत और खुद एतमादी में इजाफा रहेगा। पैसा कमाने के नए आइडियाज़ जन्म लेंगे। तलबा के लिए कामयाबी का वक्त है, मुलाजमत में तरक्की या तारीफ मिल सकती है, रुके हुए पैसे वापस मिल सकते हैं, सुकून और इत्मीनान में इजाफा होगा। शरीक हयात से ताल्लुक मजबूत होगा, घरेलू मामलात में जिम्मेदारियों का बोझ बढ़ सकता है मगर आप उन्हें बखूबी संभाल लेंगे। घर वालों के साथ वक्त गुजारना फ़ायदा मंद रहेगा, सेहत के हवाले से नींद का ख्याल रखें। बुर्ज जोज़ात जेमिनाई, आपके लिए यह हफ्ता मनसूबा बंदी, गौर व फिक्र और पसबरदा सरगर्मियों के लिए मौजू है। दिमाग तेज होगा, किस्मत नए रास्ते खोल सकती है, ऑनलाइन बिजनेस या सोशल मीडिया से फ़ायदे की उम्मीद है, माली हालात में बेहतरी का इम्कान है, आमदनी में इजाफा होगा। गैर ज़रूरी अखराजात से बचने की कोशिश करें, रूहानी रुझान बढ़ सकता है, तन्हाई में वक्त गुजारने से जहनी सुकून हासिल होगा। शरीक हयात से मोहब्बत में इजाफा होगा, ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे, कोई अच्छी खबर मिलने का इम्कान है, मुख्तसर सफ़र कामयाब रहेंगे। बुर्ज सरतान कैंसर, आपको दोस्तों, समाजी राब्तों और मुस्तकबिल के मंसूबों से फ़ायदा हासिल होने के इम्कानात हैं, पुराने मौक़े वापस मिलेंगे, नौकरी या तैलीम में अच्छी खबर मिल सकती है, कारोबार में सोच समझ कर फैसला करने की ज़रूरत होगी, किसी अहम शख्सियत से मुलाकात नए मौक़े फराहम कर सकती है, माली मामलात में बेहतरी के आसार हैं, रुकी हुई उम्मीदें दोबारा जिंदा होंगी, मोहब्बत में खामोशी फ़ायदेमंद साबित होगी, शरीक हयात से मामूली तकरार हो सकता है, घर का माहौल मुतवाज़न रहेगा, सेहत के हवाले से ज़हनी दबाव की शिकायत हो सकती है। बुर्ज असद लियो, इस हफ्ते आपके कैरियर और अमली ज़िंदगी के मामलात नुमायाँ रहेंगे, सीनियर अफराद की तवज्जो हासिल होगी, तरक्की या नई जिम्मेदारी का इम्कान है, इज्जत और मकाम में इजाफा होगा, शराकत दारी से मुनाफे का इम्कान है, नए मुआहदे की उम्मीद बन सकती है, माली हालात में बेहतरी होगी, आमदनी में इजाफा होगा, पसंदीदा शख्स से मुलाकात हो सकती है, शरीक हयात से ताल्लुकात मजबूत होंगे, घर का माहौल पुरसुकून रहेगा, सेहत के हवाले से आराम और खुराक का ख्याल रखें। बुर्ज सुमला वर्गो, इस हफ्ते आपकी तालीम, सफ़र, कानूनी मामलात, प्रोफेशन और मजहबी सरगर्मियों में पेशरफ्त हो सकती है। नई मालूमात और तजुर्बात आपकी सोच में मुस्बत तब्दीली पैदा करेंगे, बुजुर्गों की दुआएं कामयाबी का जरिया बन सकती हैं, जहनी सलाहियतों में इजाफा होगा, तहरीर और तकरीर से फ़ायदा मिलेगा, मेहनत का फल मिलेगा, कारोबार में बेहतरी के इम्कानात हैं, आमदनी में इजाफा होगा, माली मामलात भी बेहतर होंगे,
محبت میں جذبات بڑھ سکتے ہیں، شریک حیات سے تعلقات خوشگوار رہیں گے، گھریلو ماحول سازگار رہے گا، صحت کے حوالے سے آرام اور نیند کا خیال رکھیں۔ برج میزان لبرا، اس ہفتے آپ کے مشترکہ مالی معاملات، قرض، ٹیکس یا سرمایہ کاری کے معاملات توجہ طلب رہیں گے۔ توازن برقرار رکھنا فائدہ مند ہوگا۔ نئی منصوبہ بندی کامیاب ہو سکتی ہے، مگر جلد بازی سے گریز کریں۔ آمدنی میں اضافہ ہوگا، مالی پریشانیاں کم ہو سکتی ہیں، شراکت داری سے فائدہ ہوگا۔ روحانی معاملات میں دلچسپی بڑھ سکتی ہے اور باطنی سکون حاصل ہوگا۔ محبت میں خوشیوں بھرے لمحات میسر آ سکتے ہیں، شریک حیات سے تعلق مضبوط ہوگا، گھریلو ماحول خوشگوار رہے گا، صحت کے حوالے سے معمولی احتیاط ضروری ہے۔ برج عقرب اسکارپیو، آپ کے لیے اس ہفتے شراکت داری اور ازدواجی معاملات اہم رہیں گے۔ دوسروں کے ساتھ تعاون سے بہتر نتائج حاصل ہوں گے۔ کاروباری شراکت داروں کے ساتھ تعلقات مضبوط بنانے کا اچھا وقت ہے۔ غصے اور ضد پر قابو رکھنا ضروری ہوگا۔ پرانے ڈر کو ختم کریں تو اندرونی طاقت میں اضافہ ہوگا۔ کاروبار میں بڑے فائدے کا امکان ہے، مالی حالات بہتر ہوں گے، آمدنی میں اضافہ ہوگا۔ محبت میں اہم راز سامنے آ سکتے ہیں، شریک حیات کے ساتھ تعلقات توجہ طلب رہیں گے، گھریلو ماحول متوازن رہے گا، صحت کے حوالے سے بلڈ پریشر کا خیال رکھیں۔ برج قوس سیجیٹیریس، اس ہفتے آپ کے روزمرہ کے کاموں، ملازمت اور صحت کے حوالے سے معاملات میں مصروفیت بڑھ سکتی ہے، محنت کا مناسب پھل ملے گا، نظم و ضبط ضروری ہوگا، مثبت سوچ کامیابی دلائے گی، نوکری یا کاروبار میں اچھی خبر مل سکتی ہے، مالی حالات بہتر ہوں گے، آمدنی میں اضافے کا امکان ہے، محبت میں خوشخبری مل سکتی ہے، شریک حیات سے جذباتی لگاؤ پیدا ہوگا، گھر فیملی کے ساتھ اچھا وقت گزرے گا، صحت کے حوالے سے ورزش اور متوازن خوراک آپ کی توانائی برقرار رکھنے میں مدد دے گی۔ برج جدی کیپریکارن، آپ کے لیے یہ ہفتہ مقابلہ جاتی معاملات، تخلیقی صلاحیتوں، محبت، اولاد اور خوشیوں کے معاملات کے لیے بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ نئے آئیڈیاز اور منصوبے کامیابی کی طرف بڑھ سکتے ہیں، تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ ہوگا، دل کی بات کہنے یا تعلقات بہتر بنانے کا اچھا وقت ہے، محنت کا پھل ملے گا، گھر جائیداد کا معاملہ حل ہو سکتا ہے، ملازمت میں ترقی یا نئی ذمہ داری مل سکتی ہے، کاروبار میں بہتری کا امکان ہے، پرانا نقصان پورا ہو سکتا ہے، رشتوں میں سنجیدگی بڑھے گی، شریک حیات کا ساتھ ملے گا، گھر کا ماحول پرسکون رہے گا، صحت کے حوالے سے تھکن کی شکایت ہو سکتی ہے۔ برج دلو ایکویریس، اس ہفتے آپ کے گھر، خاندان اور جائیداد سے متعلق معاملات اہم رہیں گے، تخلیقی صلاحیت کامیابی دے گی، نئی ٹیکنالوجی اور نئے لوگوں سے فائدہ حاصل ہو سکے گا، آن لائن کام میں بہتری کا امکان ہے، مالی حالات بہتر ہوں گے، نئے کاروباری مواقع سامنے آ سکتے ہیں، محبت میں نیا آغاز ہو سکتا ہے، شریک حیات سے تعلقات میں غلط فہمیاں دور ہوں گی، گھریلو ماحول میں بہتری اور کسی پرانے مسئلے کے حل کے امکانات ہیں، والدین یا بزرگ افراد کی طرف خصوصی توجہ دینا فائدہ مند رہے گا، صحت کے حوالے سے خوراک کا خیال رکھیں۔ برج حوت پائسز، اس ہفتے آپ کے مختصر سفر، رابطے، تعلیم اور مواصلاتی امور میں پیش رفت ہوگی، اپنی صلاحیتوں پر اعتماد رکھیں، کامیابی کے امکانات روشن ہیں، تخلیقی شعبے سے وابستہ افراد کو فائدہ حاصل ہوگا، ملازمت میں ترقی کا امکان ہے، کاروبار میں اچھی پیش رفت ہو سکتی ہے، کوئی بڑا مالی فائدہ مل سکتا ہے، مالی حالات بہتر ہوں گے، قرض کی ادائیگی میں آسانی ہوگی، محبت میں یادگار وقت گزرے گا، شریک حیات سے تعلق مضبوط ہوگا، رشتوں میں قربت بڑھے گی، گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا، صحت کے حوالے سے تھکن کا خیال رکھیں۔ اللہ پاک بحق محمد و آل محمد آپ سب کو شاد آباد رکھے، آمین۔